बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तलबा, अस्सलाम वालेकुम। अज़ीज़ तलबा, आज का हमारा लेक्चर नंबर 7 ख़ुतूत नवीसी पर मुश्तमिल है। अज़ीज़ तलबा, ख़ुतूत नवीसी, इससे पहले लेक्चर में हमने आप बीती पर बात की। आप बीती और ख़ुतूत नवीसी ये एक ही सवाल है जिसमें एग्ज़ामिनर आपसे या तो आप बीती लिखने को कहेगा या ख़त लिखने को कहेगा। इसमें से जो भी एग्ज़ामिनर आपको लिखने के लिए कहेगा आपने उसे तहरीर करना होगा। अज़ीज़ तलबा, ख़ुतूत नवीसी, ख़ुतूत निगारी आपके पेपर में शामिल 10 नंबरों पर मुश्तमिल सवाल है। ख़त निजी सतह पर शख्सी जज्बात के इजहार का तरीका है। ख़ुतूत नवीसी उर्दू अदब का एक अहम और मौसर तरीका है जो दो अफराद के दरमियान पैगाम रसानी के लिए इस्तेमाल होता है। जदीद दौर में सोशल मीडिया और मवासलाती ऐप्स के बढ़ते हुए इस्तेमाल ने ख़ुतूत नवीसी का रिवाज, लेकिन अदबी और तालीमी मकासद के लिए इसकी अहमियत अब भी बरकरार है। ख़त अरबी ज़ुबान का लफ्ज़ है जिसके मायने तहरीर, लकीर, निशान, नामा, मकतूब या चिट्ठी के हैं। अदबी इस्तिलाह में ख़त दो अफराद के दरमियान तहरीर राब्ते को कहते हैं। मशहूर शायर गालिब ने ख़त को निस्फ मुलाकात कहा क्योंकि ख़त लिखकर अपने ख़यालात को एक दूसरे तक पहुँचाना तकरीबन मुलाकात के मुतरादिफ समझा जाता है। ख़त की मुख्तलिफ़ इक़साम होती हैं जिनमें शख्सी ख़त शामिल हैं। शख्सी खतूत का मकतूब अलैह वालिद मोहतरम, भाई, उस्ताद, दोस्त या कोई रिश्तेदार होता है। इसके बाद अमूमी खतूत हैं। अमूमी खतूत का मकतूब अलैह अखबार का मुदीर वगैरह होता है। रस्मी खतूत इल्मी और अदबी तकरीबात, सियासी और सकाफ़ती तकरीबात और शादी ब्याह की रसूमात के दावतनामे रस्मी खतूत कहलाते हैं। इसके साथ कारोबारी खतूत भी हैं। कारोबारी मामलात के लिए लिखे जाने वाले खतूत कारोबारी खतूत कहलाते हैं। सरकारी खतूत सरकारी दफ्तरों के दरमियान होने वाली खतूत किताबत सरकारी ज़मरे में आती है। अज़ीज़ तलबा, ख़त के 4 अज्जा हैं जिनमें सबसे पहले पेशानी। पेशानी ख़त में सबसे पहले ख़त तहरीर करने वाले का पता लिखा जाता है और उसके साथ तारीख लिखी जाती है। इसके बाद इल्काबो आदाब हैं कि आप जिसको ख़त लिख रहे हैं उसको उसके मर्तबा के मुताबिक खिताब देंगे, उम्र के मुताबिक उसके लिए कलमात का इस्तेमाल करेंगे। नंबर 3 पे ख़त का नफ्स मज़मून है। ख़त का नफ्स मज़मून कम अज़ कम 3 पैराग्राफ पर ज़रूर मुश्तमिल होना चाहिए क्योंकि ये 10 नंबरों पर मुश्तमिल सवाल है। अगर 3 पैराग्राफ से तवालत कम होगी तो आपका मुआद 10 नंबरों के हिसाब से कम तसव्वुर किया जाएगा। ख़त के नफ्स मज़मून में आगाज़ तमीदी पैराग्राफ से होता है। अब तमीदी पैराग्राफ में आप जो है अगर निजी ख़त लिख रहे हैं, शख्सी ख़त किसी रिश्तेदार को, तो आप उसमें खैरियत दरियाफ़्त करेंगे, अपनी खैरियत बताएंगे। दरमियान में असल मुद्दा या नफ्स मज़मून लिखना होता है और उसके बाद इख्तितामी कलमात। इसके बाद ख़त का ख़ात्मा, मकतूब अलैह से मर्तबे के हिसाब से ताल्लुक़, मकतूब नवीस का नाम और पता। अब चूँकि बोर्ड के एग्ज़ाम में आप अपना मुकम्मल नाम पता नहीं लिख सकते तो इसकी जगह आप अलिफ बे जी वगैरह लिख सकते हैं। अज़ीज़ तलबा, सालाना इम्तहान में आपके लिए 10 से 15 मिनट मुख्तसिस होते हैं। इससे ज़ायद वक्त अगर आप इस सवाल को देंगे तो ये आपके दूसरे पेपर पर असरअंदाज हो सकता है। इसके साथ ही देखते हैं ख़त का नमूना कि आप ख़त किस तरह से तहरीर करेंगे। अज़ीज़ तलबा, ख़त में सबसे पहला हिस्सा पेशानी का, जिसमें आप चूँकि तालिबे इल्म हैं तो इम्तहानी मरकज़ लिखते हैं। कुछ तलबा कमरा इम्तहान का लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं जो कि मुरक्कब दुरुस्त ना होने की वजह से गलत तसव्वुर किया जाता है, तो आप इम्तहानी मरकज़ या इम्तहान गाह लिख सकते हैं।
عزیز طلباء، سب سے پہلے خط لکھنے کے لیے آپ دائیں جانب حاشیہ لگائیں گے۔ حاشیہ لگانے کے بعد امتحانی مرکز لکھنے کے لیے آپ تھوڑی سی جگہ چھوڑ کر، جو کہ 2 لفظوں سے زیادہ نہ ہو اور 1 لفظ سے کم نہ ہو، اتنی جگہ چھوڑنے کے بعد امتحانی مرکز لکھیں گے، اور اس کے بالکل نیچے تاریخ لکھی جائے گی۔ تاریخ میں آپ نے تاریخ اور مہینہ، تاریخ لکھنے کے بعد مہینہ اردو میں لکھنا ہے، اور اس کے بعد آپ اگلی تاریخ لکھیں گے۔ چند طلبہ تاریخ لکھتے وقت نیچے سن کی علامت لگا دیتے ہیں، جو کہ آپ نہیں لگائیں گے۔ اس کے بعد القاب و آداب۔ عزیز طلبہ، دائیں طرف 1 انچ کا حاشیہ پہلی، دوسری اور چوتھی سطر کے آغاز میں 1 لفظ کی گنجائش چھوڑنا ضروری ہے۔ اس کے بعد آپ القاب کی طرف آئیں گے۔ القاب میں آپ کا انداز تخاطب کس طرح سے ہوگا کہ آپ جس کو خط لکھ رہے ہیں، کسی بڑے کو لکھ رہے ہیں تو احترام و تعظیم سے بلائیں گے۔ قبلہ و کعبہ کے الفاظ استعمال کر سکتے ہیں، محترمی، آپ، جناب جیسے الفاظ استعمال کر سکتے ہیں۔ ہم عمر کو خط لکھتے وقت بے تکلفی کا القاب آپ استعمال کر سکتے ہیں، تم، تمہارے وغیرہ۔ چھوٹے کو خط لکھتے ہوئے محبت اور نصیحت کا ایلیمنٹ ہوگا، اور آپ پیار سے جو ہے اسے مخاطب کریں گے۔ اس کے بعد آپ آداب کی طرف آئیں گے۔ آداب میں عموماً طلبہ السلام علیکم کے درمیان میں واو لگاتے ہیں، جو کہ غلط ہے، اور یہ السلام لکھا جاتا ہے، پڑھنے میں السلام علیکم ہے۔ عزیز طلبہ، امتحانی مرکز، تاریخ اور سلام، یہ 3 ہیڈنگز آپ برابر لکھیں گے، اور القاب کی ہیڈنگ آپ تھوڑی سی جگہ اور چھوڑ کر، جہاں پر تاریخ ختم ہو رہی ہے وہاں سے لکھیں گے۔ عزیز طلبہ، ایک چیز اور ذہن میں رکھیں کہ السلام علیکم کے بعد جو ندائیہ کی علامت لگائی جا رہی ہے، اگر آپ السلام علیکم کے فوری بعد سے آپ اپنی سطر کو شروع کر رہے ہیں تو تب یہاں پہ ندائیہ کی نہیں، آپ رابطہ کی علامت لگائیں گے، اور اگر آپ اس کی نچلی سطر سے شروع کر رہے ہیں تو یہاں پر آپ ندائیہ کی علامت لگائیں گے۔ عزیز طلبہ، خط لکھتے ہوئے سادہ اور مختصر جملوں کا استعمال کریں۔ مخاطب کی حیثیت اور رشتہ کے مطابق الفاظ کا موضوع استعمال کریں۔ خط میں انسانی جذبات و احساسات کا اظہار ہوتا ہے۔ رسمی اور غیر رسمی خطوط میں فرق واضح رکھیں۔ مواد کو پیراگراف میں تقسیم کریں۔ الفاظ میں عمدہ منظر کشی کریں۔ تحریری کی بجائے بیانیہ انداز کا استعمال کریں، کہ یہ نہیں کہ آپ تحریر کر رہے ہیں، بلکہ پڑھنے والے کو ایسا محسوس ہو کہ آپ اس سے بات کر رہے ہیں۔ خیریت دریافت کرنا اور آگاہ کرنا۔ اگر آپ کسی رشتہ دار کو خط لکھ رہے ہیں تو خط کا تمہیدی پیراگراف آپ خیریت لکھیں گے اور خیریت دریافت کریں گے، اور خط کے اندر ایک چیز واضح تحریر کریں کہ گھر سے خط لکھ رہے ہیں یا گھر کو خط لکھ رہے ہیں، کہ اگر آپ گھر سے باہر ہیں تو آپ گھر والوں کی خیریت دریافت کریں گے، اور اگر آپ گھر سے خط لکھ رہے ہیں اور آپ کے والد صاحب یا جو بھی رشتہ دار باہر رہتے ہیں تو آپ گھر والوں کی خیریت سے انہیں آگاہ کریں گے۔ 1.5 تا 2 صفحات کا مواد خط کے لیے درکار ہے۔ خط لکھنے کے لیے نمونہ آپ کو دیا گیا ہے، آپ اس کے مطابق خط تحریر کر سکتے ہیں۔ اسی کے ساتھ ہمارا آج کا لیکچر مکمل ہوتا ہے۔ اگلے لیکچر میں باقاعدہ طور پر خط لکھنا سیکھیں گے۔ اللہ حافظ۔